अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आपकी मेज़बान मायरा हाशमी और आज मैंने अपने साथ बिठाया है सीनियर पॉलिटिकल रिपोर्टर रूबा अरूज को। तो आज हम लोग एक बहुत अहम मौजू को डिस्कस करना चाहते थे। वैसे तो तकरीबन 1 हफ्ता हो गया मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की, तो सोचा क्यों ना बहुत सी वीडियोस ट्रेंडिंग में जा रही है तो हम पीछे क्यों रह जाए। तो रूबा अरूज, आपको मेरे चैनल पे खुशामदीद। थैंक यू सो मच, आपने हमें शर्फ बख्शा। थैंक यू, ये तो हमारा फर्ज है। खैर, आजकल चूंकि हलफ बर्दारियां हो रही है, पंजाब असम्बली के सेशंस भी स्टार्ट हो चुके हैं। आज मरियम नवाज साहिबा भारी अक्सरियत के साथ पाकिस्तान की पहली वजीरे आला मुंतखब हो गई है पंजाब की। तो कैसा महसूस कर रही है आप? क्या लगता है? बहुत बहस मुबाहिसे हो रहे हैं उनके हवाले से। देखें, हम कोशिश करते हैं कि हर चीज़ को पॉजिटिव अंदाज में देखें और अगर तनकीद भी करें तो वो हम्म, कंस्ट्रक्टिव हो, हम्म, डिस्ट्रक्टिव नहीं। तो जिस तरह हम सारी हुकूमतों को उनकी गलत चीज़ों पे तनकीद का निशाना हम्म, बनाते आए और उनकी अच्छी चीज़ों पे अप्रिशिएट करते आए, हमारी यही कोशिश होगी कि मरियम नवाज़ को हम इसी तरीके से सपोर्ट करें उनके अच्छे कामों में, और जहाँ पे कोई कोताही हो वहाँ पे हम तनकीद भी करें। हम्म, तो मरियम नवाज़ पे बड़ी भारी जिम्मेदारी है। ख़वातीन को इस तरह के ओहदों पर चांस मिलना हमारी जैसी सोसाइटी में बहुत कम है। बेशक कि उनका एक पॉलिटिकल हम्म, बैकग्राउंड है, वो मुरूसी सियासत के ज़रिए आई, लेकिन एक अच्छी चीज़ ये है कि ये वुमेन एम्पावरमेंट की निशानी है कि हम्म, मरियम नवाज़ को एज अ वज़ीर आला एक्सेप्ट किया जा रहा है, जिस तरीके से भी किया जा रहा है। अब उन पे भारी जिम्मेदारी इसलिए है कि उन पे एक तो खातून होने का ठप्पा भी मौजूद है, हम्म। और ये टैग हमारी सोसाइटी में कि खातून एक अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बन नहीं बन सकती, सकते, ये बिल्कुल। उन पे बड़ी भारी ज़िम्मेदारी है। हम्म, और दूसरा, क्योंकि उनकी पॉलिटिकल जो है वो एज़ अ सियासी कारकुन नहीं बल्कि एक लीडर के तौर पे ट्रेनिंग हुई है, तो लेट्स सी वो कैसा परफॉर्म कर पाती हैं। लेकिन इनिशियली आज पहले दिन हमें उन्हें जो है वो बेस्ट विशेस भी देनी चाहिए और इस चीज़ को अप्रिशिएट भी करना चाहिए कि एक खातून इस मनसब पर पहुंची है। डिलीवरी उनकी से हो पाती है या नहीं, डिलीवर करती हैं पंजाब के लिए या नहीं, इसको हम्म। हम लेटर ऑन अच्छा, देखेंगे। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है चूंकि वुमेन एम्पावरमेंट तो यकीनन हमें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हो रही है कि मरियम नवाज बतौर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुई। अब देखना ये है कि वो करती क्या है। टारगेट्स बहुत ज़्यादा है, क्या वो उसे अचीव कर पाएंगी या नहीं, ये एक बड़ा सवाल है। क्योंकि पंजाब के हवाले से अगर बात करें तो बहुत डेवलपमेंट की ज़रूरत है। खाली रोड्स बना देना काफ़ी नहीं है, हमें स्टडीज़ के ऊपर फोकस करना है, हमें दिगर मामलात खासकर ख़वातीन के ऊपर फोकस करना है। तमाम वैसे तो बहुत सी बातें की जाती है कि हम ख़वातीन को हर मैदान में बराबर के हकूक़ देते हैं और मर्दों के शाना बशाना हर खतून ही काम कर रही है, तो इसको हकीकी मायनों में बदलना, तब्दील करना भी उनका फ़र्ज़ बन चुका है। बिल्कुल, आप देखें कि हम गुज़िश्ता रोज़ का वाक़ई देखें कि जो इचरा में एक खातून के साथ हुआ, बिल्कुल। उन्होंने एक अरेबिक कैलीग्राफ़ी वाला ड्रेस पहन रखा था और उनको वहाँ पे कुछ शिद्दत पसंद जो है वो हुँ, लोगों ने घेर लिया कि इन्होंने शायद तौहीन कर दिया है खुदा ना ख़ास्ता। एक तो वो खातून थी और फिर मज़हब का एलिमेंट आ गया, तो हम इस सोसाइटी में रह रहे हुँ। हैं। तो आप देखें कि वहाँ पे जो एसपी साहिबा थी खातून, उन्होंने बड़ी अच्छे तरीके से, मैं उन्हें सैल्यूट पेश करना चाहूँगी, मेहरबानो शहर बानो, शहरबानों ने यस। बड़े अच्छे तरीके से मामला सुलझाया, उसको सँभाला, और एक हुँ, खातून ऑफिसर होने का क्या फ़ायदा होता है ये उन्होंने प्रैक्टिकली दिखाया। दिखाया है। इसीलिए हमें चाहिए हर पोज़ीशन पे मतलब ख़वातीन। हम जैसे खतून को बहुत कमजोर और सनफे नाजुक समझते हैं, तो उसने सनफे अहम बन के दिखाया है कि बिल्कुल। ये खतून का लेवल है और एक खतून जो है बहुत कुछ कर सकती है अगर वो करने पे आए। तो कल के हवाले से ही अभी रूबा ने डिस्कस करना स्टार्ट किया। तो कल का जो एक मसला था, वो हमारी आवाम का ये था कि हम लोग एक तो तहकीक नहीं करते हैं और हम लोग देखते ही उस चीज़ को अपने ऊपर हावी कर लेते हैं कि ऐसा हुआ क्या। मगर मतलब कि एक शख्स अगर नारा लगा रहा है कि गुस्ताख रसूल की एक ही सजा, नाउज़ुबिल्लाह। सरतन से जुदा, इस तरह के नारे जो है वो लग गए, नाउज़ुबिल्लाह नहीं लगने चाहिए। पहले तहकीक कर ले कि ऊपर लिखा क्या है। शर्ट के ऊपर लिखा था हलवा, और कहा जा रहा है कि हलवा का, वैसे तो हमारे इस्लामिक भाइयों ने उसका गलत मतलब ही ले लिया। शायद वो कह रहे होंगे कि हलवा के साथ गजरेला क्यों नहीं लिखा। हलवा के साथ पूरी क्यों नहीं लिखा? हाँ बिल्कुल, हलवा पूरी क्यों नहीं लिखा हुआ। तो खैर, इस हवाले से जो है इसका जो अगर मतलब हम लोग अरबिक जबान में देखें तो उसका मतलब है खूबसूरत, हसीन। उसे ये बहुत सी अशिया में जो है वो सोदिया में इस्तेमाल अल्फाज होता है, तो इसकी तहकीक कर लिया करे, फिर किसी को तनकीद का निशाना बनाया करे। अगर कल मौके पर बर वक्त पुलिस ना पहुंचती तो उसकी जान भी जा सकती थी। और फिर बाद में हमने अफ़सोस कर रहे होना था, रो रहे होना था। हमारा अलमिया ये है, हमारे पाकिस्तानी बहन भाई जब पहली मर्तबा सऊदीया या किसी एमिरेट्स के कंट्री में जाते
جاتے ہیں تو وہاں پہ اگر اعلان بھی ہو رہا ہوتا ہے, گانا بھی بج رہا ہوتا ہے اور عربی میں بیت الخلا لکھا لا ہوتا ہے حول نا, ولا قوت. تو اس کو جو ہے نا وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. ہاں. تو بڑی بڑی ایک جو ہے وہ ذمہ داری ہے کہ ایک تو آپ کو خواتین کو آگے کیوں لانا ہے اور سینسٹائز کیوں کرنا ہے, ایجوکیشن کیوں ضروری ہے, یہ واقعہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے. تو مریم نواز کی ایز اے سی ایم جو ہے وہ تعیناتی, میری ان سے بہت امیدیں ہیں, چاہے وہ اس امیدوں پہ پوری اتریں یا نہ اتریں, لیکن ایز اے فیمیل اگر روبا کی امیدیں ہیں نا تو پھر آپ سب سمجھ جائے کہ امید ہے, کچھ امید کی کرن ہے. وہ کہہ رہے ہیں نا مریم نواز کا مباحثہ کیا جا رہا ہے امیدیں سحر, تو دیکھیں ہم امیدیں سحر. پازیٹیو, ہم چاہے ان پہ ٹھپا لگا ہوا ہے, مینڈیٹ نہیں ملا انہیں, دھاندلی ہوئی جو بھی ہوئی, لیکن ہماری ایز اے جرنلسٹ کوشش ہوتی ہے کہ ہم سسٹم کو پازیٹیولی آگے بڑھانے کی کوشش کریں. تو ہم کنسٹرکٹیو رہیں گے, تنقید بھی کریں گے, لیکن امید اس لیے رکھ رہے ہیں کہ ابھی پہلا دن ہے اور آئی ایم ہوپ فل کہ وہ اس کو جو ہے وہ آگے ثابت کریں. اور کچھ کوششیں بھی کی جا رہی ہیں, پہلے سے چیزیں پلانڈ ہیں, پورا سسٹم ان کو سپورٹ کر رہا ہے, بیوروکریسی ان کی سپورٹ میں ہے, تو اب ان پہ ذمہ داری, بھاری ذمہ داری ہے. اچھا, مریم نواز صاحبہ نے آج جب اپوزیشن نہیں بیٹھی تھی ساتھ, تو اپوزیشن کو ایک کھلا میسج دیا, پیغام دیا کہ آپ سب یہاں پر موجود نہیں بھی ہے, جیسے ابھی یہاں ایوان میں بیٹھے تمام جتنے بھی ہمارے ایم پی ایس وغیرہ تھے, انہوں نے کہا ہے کہ میں جیسے ان کی سی ایم ہوں ویسے ہی آپ کی بھی سی ایم ہوں, آپ کی بھی بیٹی ہوں, تو مجھے آپ لوگ کا ساتھ چاہیے اور میرے دروازے آپ سب کے لیے کھلے ہیں. کوئی بھی مسئلہ یا مسائل ہو آپ آئے, ہم اسے مل بیٹھ کر حل کریں گے. تو یہ ایک بہت پازیٹیو میسج دیا انہوں نے. لیکن اس میں ایک چیز وہی بات کی کنسٹرکٹیو تنقید تھوڑی سی کرنا چاہوں گی کہ مریم نواز صرف عملی طور پہ اب صرف اگر زبانی کہیں گی نا کہ میں سب کی سی ایم ہوں, ان کو عملی طور پر دکھانا ہوگا. ابھی ہم نے عظما کاردار ایک جو کہ منتخب کہہ لیں یا شمولیت کی تھی انہوں نے نون لیگ میں, پی ٹی آئی چھوڑ کے, پی ٹی آئی کو چھوڑ کر انہوں نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کی. انہوں نے یہ بہت بڑا فیصلہ کیا, لیکن اس فیصلے کا آج کچھ الٹ نظر آیا. ان کی ویڈیو ایک وائرل ہو رہی ہے اسمبلی سے, اور اس میں ایسا تاثر مل رہا ہے کہ شاید مریم نواز نے عظما کاردار کو جھٹک دیا, اور اس طرح کا رویہ, اور ایک کارکن کے ساتھ, ایک اپنے ساتھ کے ایم پی اے کے ساتھ. حالانکہ وہ یہ تھا کہ انہوں نے مٹھائی کی ٹوکری شاید پکڑی تھی اور ان کے ہاتھ پہ کوئی چپچپا لگا ہوگا, تو انہوں نے پیچھے کیا کہ بھی میرے کپڑے نہ گندے کر دینا. لیکن آپ کو یہ بیہیویئر ایسا نہیں رکھنا چاہیے. سپوز اگر میں گلے ملنا چاہ رہی ہوں آپ سے, گلے تو مل لینے, تو وہ بھی پورا گلے بھی نہیں مل گیا تو اس کا بازو سائڈ پہ کر دیا, اور اس نے بیک پہ دیکھا بھی نہیں ہے کہ اس کی کیا فیلنگز ہوگی, اس کی کیا تاثرات اچھا, ہوگی. یہ پوائنٹ ہے کہ اگر آپ زبان سے دعویٰ کریں گے کہ میں عوامی سی ایم ہوں اور میں سب کے لیے ہوں, اور آپ کا پریکٹیکل یہ ہوگا. اب مریم نواز کی جو گرومنگ ہوئی ہے وہ ایک شہنشاہی انوائرمنٹ میں ہوئی ہے. ہمیشہ ان کو شہزادیوں کی طرح ٹریٹ کیا گیا ہے, سب سے ڈسٹنٹ رکھ کے ٹریٹ کیا گیا ہے. لیکن اگر انہوں نے عوامی لیڈر بننا ہے تو ان کو نواز شریف کو فالو کرنا ہوگا. نواز شریف ایک عوامی لیڈر تھے. بے نظیر بھٹو کے فلسفے پہ آنا ہوگا ان کو, کس طرح وہ عوام میں گھل مل جاتی تھی. پھر آپ کو اپنے کپڑے نہیں صاف کرنے, آپ کو عوام میں وہی رسپانس دینا ہے جو کہ آپ زبان سے دعویٰ کرتی ہیں. اچھا, محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ عام عوام کو, ہر فرد کو یہی میسج دیتی تھی کہ اگر جیسے میرے لیے آصفہ, بختاور اور بلاول ہے, ویسے ہی جیسے میرے اپنے بچے ہیں, آپ بھی میرے بچے ہیں. مطلب وہ ایک واضح پیغام دیتی تھی, اور یہ ایک سافٹ امیج بیلٹ ہوتا تھا ہمارے معاشرے میں. تو ہمیں اس قسم کی ہی لیڈر چاہیے ہے. لیکن اگر آپ یہ کہہ رہی ہے, یہ سوچ رہی ہے, بہت سے لوگ میچ کر رہے ہیں محترمہ کے ساتھ مریم نواز صاحبہ کو, کمپیریزن ہے ہی نہیں ہے. کمپیریزن بنتا نہیں ہے نا. دیکھیں بے نظیر نے بچپن سے ٹریننگ لی تھی سیاست کی, عوامی سیاست کی, بھٹو سے. مریم بہت ناز نخروں سے, یہ ہم ان کی کوئی برائی نہیں کر رہے, وہ ناز نخروں سے پلی ہیں, عوام سے دور رہ کے پلی ہیں, ایک ڈسٹنٹ رہ کے. آپ دیکھیں نا کہ وہ جہاں پہ موجود ہوں گی تو ان سے ایک ڈسٹنس رکھا جائے گا. لیکن اگر اب وہ عوامی سیاست کرنا چاہتی ہیں, عوامی لیڈر کے طور پہ ابھرنا چاہتی ہیں, تو عوام کے اور اپنے درمیان, سب سے پہلے تو اپنے کارکنوں کے اور اپنے درمیان ڈسٹنس جو گیپ ہے اس کو ختم کرنا ہوگا. جو آج ڈسٹنس ہم نے دیکھا ہے اس گیپ کو ختم کرنا ہوگا. یہ ہمارا ایک پیغام ہے مریم نواز صاحبہ سے, جو کہ اب ہماری سی ایم ہے, ہمارے پنجاب کی سی ایم ہے. تو ہم یہی ہوپ کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے لیے اچھی ثابت ہو اور ہمارا معاشرہ آگے چلے, خواتین کو اچھے مواقع فراہم ہو کہ وہ بغیر کسی جھجک کے جو ہے اچھے کام سر انجام دے. تو بہت اچھی باتیں ہوئی, بہت شکریہ روبا آپ کا. ایسی مزید ویڈیوز بھی دیکھنے کے لیے سبسکرائب کرے میرا چینل, اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان مائرہ ہاشمی اور میری دوست روبا عروج کو دے اجازت. اللہ حافظ.